अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर राना अबरार है। प्रोग्राम टॉक विद फहम न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, आज हमारे स्टूडियो में पाकिस्तान के नामवर कानूनदान राना मोहम्मद वकील ख़ान, जो कि लाहौर हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं और टोबा टेक्सिंग में भी इनका चैम्बर है, यहाँ पे भी प्रैक्टिस करते हैं, मारिया बीबी कत्ल केस के बारे में कुछ कानूनी एतबार से उसके कानूनी पहलुओं से उनके साथ बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम राना साहब जी। सबसे पहले तो आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। राना साहब, ये बताइएगा, सबसे पहले आप भी टोबा टेक्सिंग के रहायशी हैं, इस मामले का आपको भी इल्म होगा। ये बताइएगा कि जिस्मानी रिमांड, सबसे पहले आम फहम में जिस्मानी रिमांड क्या होता है, ये हमारे नाज़रीन को बता दीजिएगा। जी वालेकुम अस्सलाम। जिस्मानी रिमांड का मतलब है कि फॉर दी सेक ऑफ इन्वेस्टिगेशन किसी मुल्ज़म को पुलिस के हवाले कर देना, इसे हम जिस्मानी रिमांड कहते हैं। दो तरह के रिमांड होते हैं, एक फिज़िकल रिमांड होता है, दूसरा जुडिशल रिमांड होता है। जब तक इन्वेस्टिगेशन जारी रहती है उस वक़्त तक पुलिस जो है वो बंदे का इलाका जुडिशल मैजिस्ट्रेट से जिस्मानी रिमांड हासिल करती है। ज़्यादा से ज़्यादा इसकी मुद्दत जो है वो 14 डेज़ है, लेकिन बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जिसमें इसकी जो मियाद है वो 90 डेज़ भी है। राना साहब, ये बताइएगा कि ये इस केस में बहुत सारे ऐसे नुक्ते हैं जिसमें आपने जो वायरल वीडियो है उसमें देखा होगा कि लड़की का बाप है, मकतूला का बाप है, उसका भाई है जो उसका गला दबा रहा है या तकिए से उसका सांस बंद कर रहा है, एक उसका भाई है जो उसकी वीडियो बना रहा है। तो आपके ख्याल में अभी इनकी दो पेशियां हो चुकी हैं, एक बार उनका 2 दिन का रिमांड लिया गया है, एक बार उनका 4 दिन का रिमांड जो इलाका मजिस्ट्रेट है उन्होंने दिया है। ये बताइएगा कि इस वाक़े में मुलव्वस वो लोग भी होंगे, एक वीडियो बनाने वाले और उसकी मिसिस भी साथ में इन्वॉल्व होंगे? जहाँ तक मैंने ये FIR पढ़ी है ना जी, ये है कॉमन इंटेंशन का केस। इसमें जो दफात लगाई गई हैं वो हैं 302 PPC, 201 PPC एंड 34। 201 जो है वो है कि किसी वकूए की बाबत झूठी इतला देना या वकूए से शहादत को ख़त्म करना, वो 201 है। और 302 जो है वो इसकी सज़ा कत्ले अमद की सज़ा है। ये जो केस है ये इसमें कॉमन इंटेंशन का केस है। जो बंदा उसकी मूवी बना रहा था, जो बंदा उसकी रैकी कर रहा था, जो बंदा उनको देख रहा था, ये सारे मुश्तरका गरज में शामिल हैं, ये सारे मुल्ज़म हैं, उन्होंने फैसिलिटेट किया है। अगर किसी बंदे की नीयत मुजरमाना ना होती वो पुलिस को 15 पे कॉल करके वकूए की इतला दे सकता था, लेकिन यहाँ पे इस केस में ऐसे नहीं हुआ, वो सारे इसमें मुल्ज़मान हैं। ठीक है। अच्छा राना साहब, दूसरी आप बताइएगा, मुल्ज़मान अभी जेल में हैं, हमारा जो निज़ाम इंसाफ है वो तकरीबन कितनी देर तक इन्हें इंसाफ मिल सकता है, कितना टाइम ले जाएगा? क्योंकि हमारा निज़ाम इंसाफ इस तरह के जो केसेस हैं, कत्ल के केसेस हैं या इस तरह के जो बड़ी नौइयत के केसेस होते हैं उनमें साल हर साल लगा देते हैं। जबकि मेरे ख्याल में मेरी नाक़िस राय तो ये है कि क्योंकि इसमें वीडियो मौजूद है, मर्डर करते हुए हर चीज़, एविडेंस एक ऐसा है जिसमें शायद उन्हें सज़ा हो जानी चाहिए। तो आप बतौर माहिर कानून क्या इस बारे में कहते हैं कि क्या वाकई ऐसे होगा? सर, ये कलेक्शन ऑफ एविडेंस का केस है, इसमें किसी ने वकूआ होते हुए नहीं देखा, इसका चश्मदीद गवाह कोई नहीं है, ये साबित होना है एविडेंस से। ये वकूआ जो है ये सर एविडेंस तो वो है ना, जो वीडियो है वो एविडेंस नहीं है सर, ये एक पीस ऑफ एविडेंस है वीडियो। अच्छा, आगे जो है फर्दर इन्वेस्टिगेशन अभी होनी है, जो हो रही है ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन। अब जब के मुल्ज़मान जो हैं वो फिज़िकल रिमांड पर हैं, उनसे कलेक्शन ऑफ एविडेंस होगी, पुलिस कलेक्ट करेगी उनसे वो चीज़ें जिसके साथ उसका मर्डर हुआ है। लाइक वो सरहाना है, यहाँ पे कोई रोप हो सकती है जिसके साथ लड़की को बांधा गया हो, यहाँ पर कोई ऐसी इंटॉक्सिकेट यहाँ पे ड्रग्स हो सकती हैं जो लड़की को दी गई हों,
اس کے علاوہ یہاں پہ کوئی ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں کہ جس کے ساتھ اس کے بے ہوش کیا گیا ہو لڑکی کو. اس لیے اگر ہم یہ پوری ویڈیو دیکھیں وہاں پہ لڑکی کی کوئی ریزسٹنس نظر نہیں آتی. خیال ظاہر کیا جا رہا ہے کہ لڑکی کو کہیں نہ کہیں کوئی ایسی ڈرگس دی ہوں گی. رانا صاحب اصل میں یہ بھی ہے، ایک رپورٹ کیا تھا ہمارے ایک جرنلسٹ نے کہ شاید اس سے پہلے لڑکی، کیونکہ لڑکی کے جسم پہ تشدد کے نشانات بھی پائے گئے تھے، اس کی گردن کی ہڈیاں بھی ٹوٹی ہوئی تھی. تو سر گردن کی ہڈیاں تکیے کے زور سے یا سانس بند کرنے سے عام طور پہ نہیں ٹوٹا کرتی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے جسم پہ تشدد کے نشانات ہیں. ہو سکتا ہے کہ اس کو پہلے تشدد کر کے اس حالت میں اس کو وہاں پہ لا کے باندھا گیا ہو جس میں وہ نیئر ٹو ڈیتھ تھی، جس کی وجہ سے اس کا سانس دبانے سے بھی ریزسٹنس نہیں شو کر رہی تھی لڑکی. سر ایسے ہی ہے کہ اگر اس کے جسم پر اور بھی نشانات تھے جو کہ میڈیکل میں واضح ہو جائیں گے، پھر ان سے اس امر میں بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے گا کہ وہ نشانات کس چیز کے تھے. پولیس جو ہے وہ ایویڈنس میں یہ ساری چیزیں اکٹھی کرے گی کہ کون سے آلہ جات ایسے تھے جن کے ساتھ اس لڑکی پہ تشدد کیا گیا. یہاں پہ ہمارے اگر دیکھا جائے تو یہ پروسیکیوشن کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ معاملے کو تہ تک دیکھتے ہوئے جو ایویڈنس ہے وہ اکٹھی کرے، یہ ساری چیزیں جتنی بھی ہیں ان کو مرتب کرے، اس کے بعد چلان کے ساتھ لگائے، پھر چلان یہ پیش کرے، دین ثابت ہو سکتا ہے یہ ساری چیزیں. اچھا رانا صاحب، 2-4 چیزیں ایسی ہیں جن کو میرے خیال میں ہمیں وہ دیکھ لینا چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ ابھی فرانزک اس کے لیے اپنا لیبارٹری میں اس کے جو مختلف چیزیں ہیں وہ بھجوا دی گئی ہیں. اس میں کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جن کو فرانزک میں بھجوانا چاہیے تھا یا بھجوا دی گئی ہوں گی، تاکہ اس سے پتہ چل سکے کہ لڑکی کے ساتھ، کیونکہ اس طرح کی بھی رپورٹس تھیں کہ خدا نخواستہ اس کے ساتھ ریپ ہوتا رہا ہے یا کروایا جاتا رہا ہے یا وہ حاملہ تھی. تو کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جس سے ملزمان تک یا مجرمان تک پہنچا جا سکتا ہے، واقعی کنفرم کیا جا سکتا ہے کہ یہ واقعی مجرم ہے؟ اس میں ایسے ہے کہ جی پولیس نے اب اس کا جو پوسٹ مارٹم ہے نا جی وہ کروا لیا ہوا ہے. وہاں سے انہوں نے اپنے سیمپلز لے لیے ہیں، بلڈ کے سیمپلز ہوتے ہیں، اس کے بعد پوری اٹاپسی جو ہے اس کا وہ سیمپلز مختلف جگہوں سے سیمپلز وغیرہ لیتے ہیں. جس طرح اسے کہتے ہیں اس کا ریپ ہوا تو اس کی ویجائنا سے یوٹرس سے سیمپلز وغیرہ لیں گے، اس کے ناخن سے اسپیشلی جو سیمپل لیے جاتے ہیں ناخن سے لیے جاتے ہیں، بالوں کے سیمپل لیے جاتے ہیں. ان ساری چیزوں کو وہ سیمپلنگ کر کے فورانزک سائنس لیبارٹری میں بھیجتے ہیں. ابھی اس کی رپورٹ نہیں آئی، جس طرح سے رپورٹ آئے گی سب چیزیں واضح ہو جائیں گی. اچھا، تو ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ فون کال پہ موجود ہے رانا عمران احمد صاحب، سینئر وائس پریزیڈنٹ ہے پریس کلب ٹوبا ٹیک سنگھ کے. تو ان سے بات کرتے ہیں کہ لیٹسٹ اپڈیٹس کیا ہیں اس واقعے کے متعلق. جی رانا صاحب، ویلکم سر. جی بہت شکریہ جی ڈاکٹر صاحب آپ کا، آپ نے مجھے پروگرام میں مدعو کیا جی. اچھا ایسے ہے کہ ماری قتل کیس کے حوالے سے اگر بات کی جائے، اس افسوسناک واقعے میں ویڈیو وائرل کرنے والے جو مقتولہ کے بھائی ہے نا جی، اور مقتولہ کا بھائی اور اس کی بیگم کو گرفتار کر لیا ہے. انہیں کل 1 اپریل کو علاقہ مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا جائے گا. اچھا. اور مقتولہ کے بھائی شہباز کے ڈی این اے ٹیسٹ بھی فرانزک لیب کے لیے بھیج دیے گئے ہیں. یاد رہے 22 سالہ ماریا بی بی کو سگے بھائی نے گھر والوں کی مدد سے گلا دبا کر قتل کر دیا تھا. اچھا دوسری جانب اگر بات کی جائے اس واقعے کے جو مدعی احمد رضا سب انسپیکٹر ہیں جو اس واقعے کی تفتیش کر رہے تھے، اب ڈی پی او عبادت نثار نے یہ تفتیش جو ہے وہ سینئر انسپیکٹر علی رضا جو ہے اس کو دے دی ہے. اچھا. جو اب اس شرمناک قتل کے واقعے کی جو ہے وہ تفتیش کریں گے. یہ میرے پاس جو ہے لیٹسٹ اپڈیٹ ہے جناب. اچھا رانا صاحب کائنڈلی یہ بتائیے گا کہ اس ماریا بی بی کی یہ بھی رپورٹس ہے کہ ماریا بی بی کا ریپ ہوتا رہا ہے یا جی یہ کام کروایا جاتا رہا ہے غیر اخلاقی.
تو اس بارے میں کیا یہ واقعی اس طرح کی یہ مصدقہ رپورٹس ہیں؟ جی میں اس کے گاؤں میں بھی گیا تھا، میری چند معززین سے بات ہوئی ہے، تو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ اس میں کیونکہ وہ لوگ تھے اتنے ان لوگوں سے ڈر رہے تھے، یہ جو درندے وہ اس وقت ادھر موجود ہیں پولیس کی کسٹڈی میں، وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ان لوگوں سے ہر چیز جو ہے نا، ہر چیز کی توقع کی جا سکتی ہے۔ اچھا، اس کا مطلب یہ رپورٹس بھی مصدقہ ہو سکتی ہیں؟ جی، باقی جو ہے وہ ڈی این اے ٹیسٹ جو بھیج دیے گئے ہیں ان کے، تو ظاہر ہے کہ وہ ڈی این اے ٹیسٹ آنے پہ جو ہے وہ ریالٹی سامنے آ گئی۔ اچھا رانا صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس طرح کی بھی رپورٹس بھی ہیں کہ ماریہ بی بی کو پہلے ساتھ والے روم میں تشدد کا نشانہ بنایا گیا، کیونکہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں بھی یہ تھا کہ اس کے جسم پہ تشدد کے نشانات تھے۔ کیا اس کمرے سے ساتھ والے روم سے جہاں پہ ماریہ بی بی کا قتل ہوا، اس کے ساتھ والے روم میں کیا خون کے نشانات یا اس طرح کے کوئی ایویڈنسز پولیس نے اکٹھے کیے ہیں یا آپ لوگوں کی نظر میں آئے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب ایسے تھا کہ میں وہ جائے وقوع پہ بھی گیا تھا، اس کمرے میں بھی گیا تھا، میں نے بلکہ پورے گھر کو اچھی طرح دیکھا ہے، تو ایسی کوئی بھی چیز جو ہے نا وہ مجھے نظر نہیں آئی۔ اور قبل از وقت میرا خیال ہے یہ کہنا ابھی مناسب بھی نہیں ہے، ابھی جو انویسٹیگیشن جاری ہے اس میں ابھی جو دوسرے ملزمان ہیں شہباز اور سمیرہ جو ہے، اس کو کل ریمانڈ کے لیے طلعت جاوید کی عدالت میں پیش کیا جائے گا، اس کے بعد انویسٹیگیشن چلے گی، اس کے بعد یہ ساری چیزیں سامنے آئے گی کہ جو ماریہ تھی وہ اس کو پہلے قتل کرتا تھا یا صرف ویڈیو بنانے کے لیے اس کو وہ فارمیلٹی پوری کی جا رہی تھی۔ ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے یہ کہ جب وہ لڑکا بات کر رہا تھا، ویڈیو بنانے والا ماریہ کا بھائی، وہ اپنی بہن کے ساتھ فون پہ بات کر رہا تھا شاید، تو کیا اس طرح کی کوئی رپورٹس ہیں مصدقہ اطلاعات؟ جو ہماری ذرائع کے مطابق نا وہ سارا پری پلان تھا۔ وہ جو شہباز ہے، وہ میں یہ بات کرتا چلوں کہ وہ شہباز جو ویڈیو بنا تھا وہ اپنی پلاننگ کے ساتھ بنا رہا تھا کہ فرض کریں کہ اگر وہ ملزم ٹھہر جاتا ہے اس واقعے میں، تو میں یہ ٹوٹلی جو وقوع ہے اپنے باپ اور اپنے بھائی فیصل پہ ڈال دوں، اس لیے یہ سارا پلان کیا گیا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا رانا صاحب، ایک اور امپورٹنٹ بات، کیونکہ آپ یہاں کے سینئر جرنلسٹ ہیں ڈسٹرکٹ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے، کل جو اس کا بھائی ویڈیو بنا رہا تھا اس کا تعلق شاید چوک اعظم سے تھا، یا وہ چوک اعظم میں کوئی کام کرتا تھا ڈسٹرکٹ لیا میں، ان کی فیملی آئی ہوئی تھی وہاں سے، اس کے سسرال۔ جی کل ہاں وہ انہوں نے پروٹیسٹ کیا تھا جو ضلع کچہری ہے اس کے باہر۔ پہلے تو انہوں نے جو ان کا وکیل تھا کامران ظفر، اس کے خلاف پروٹیسٹ کیا کہ جی اس نے ہمارے ساتھ یعنی کہ وہ کوئی ناانصافی کیا، ہمیں وہ ایسے وہ پولیس یہ ڈبل پالیسی ڈپلومیسی کے ساتھ ہمیں پولیس کو کے ہینڈ اوور کر دیا، ہمارے جو دماد ہے اس کی جو شہباز تھا اس کی ساس تھی اور سمیرہ کی ماں تھی۔ تو اس کے بعد انہوں نے پھر پولیس کے خلاف بھی جو تھا وہ احتجاج کیا، انہوں نے کہا جی ہمارے بچے کو جو پہلے بیان تھے اب وہ بیان نہیں ہے، پولیس نے بہت زیادہ اس کو مارا ہے، پیٹا ہے، اور جس کی وجہ سے اور ناجائز جو ہے پولیس نے اسے پکڑا ہے۔ جو قاتل ہیں وہ عبدالستار اور فیصل ہی ہیں۔ یہ شہباز جو ہے ماریہ مقتولہ ماریہ کا بھائی، اس کی ساس کا یہ کہنا تھا۔ ٹھیک ہے رانا صاحب، آپ کا بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، میرے ساتھ اس وقت فون کال پہ موجود ہیں سینئر قانوندان اور وہ لائر، وہ وکیل جو اس کیس کو پرسنلی دیکھ رہے ہیں، میاں کامران ظفر صاحب، تو ان سے بات کرتے ہیں۔ اچھا میاں صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس کیس میں جو ملزمان ہیں، آپ ان کے وکیل ہیں، کیس کا سٹیٹس اب کیا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ میں ان کا وکیل ہوں۔ ان لوگوں نے جو شہباز ہے یہ مدعی بننے کے لیے میرے پاس آیا تھا، اور میں نے ان کی طرف سے ایک اپلیکیشن موو کی تھی سنجائے مقدمہ کی، اور ساتھ ہی میں نے ان کے اپلیکیشن موو کی تھی قبض شاہی کی۔ اب یہ ہوا ہے کہ پولیس والوں نے باضابطہ ان کی گرفتاری نہیں ڈالی، لیکن 3 دن سے پولیس کی یہ کسٹڈی میں ہے۔ پولیس کہہ رہی ہے کہ یہ بھی مطلوب ہے ہمیں، اور یہ ابھی کچھ
कहा नहीं जा सकता, क्योंकि कल मैंने इंदराज करना की एप्लीकेशन देनी है जिसमें इनको फ्री बनाना है। आगे अब ये पुलिस की कस्टडी में है, पुलिस की कस्टडी से जब ये निकलेंगे तभी पता चलेगा, क्योंकि मुझे ये पता चला कि पुलिस ने बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया है शहबाज पर भी और उसकी जो बेगम है सुमेरा उस पर भी। और कल हम देखते हैं शायद इलाका मजिस्ट्रेट, क्योंकि उसके वारसान जब मेरे पास आएंगे तो इलाका मजिस्ट्रेट के पास हम एप्लीकेशन देंगे उसकी तशद्दुद किया है जो पुलिस वालों ने उनके। अच्छा, तो आप इसका मतलब जो इनको डिफेंड कर रहे हैं जो शहबाज साहब हैं और उनकी अहलिया हैं, जो दो मुलजिमान हैं उनको नहीं, जो असल जो वीडियो वायरल हुई थी उसमें जो मुलजिम थे उसमें जो नज़र आ रहे थे बाप और बेटा। जी जी, मैं सिर्फ उनका हूँ जिन्होंने वीडियो बनाई थी, मैं उनका लाया हूँ, लेकिन अभी जो है उनको भी पुलिस ने अपनी कस्टडी में लिया हुआ है, तो उनसे किसी को मिलने भी नहीं दिया जा रहा। क्या पुलिस ने अभी तक ये शो किया है कि ये लोग उनकी कस्टडी में, अगर उन पे कोई मुकदमे का इंदराज नहीं है तो अपनी कस्टडी में कैसे रख सकते हैं? यही तो पाकिस्तान में पुलिस का हाल है, यही तो कानून की जो हुक्मरानी है, यही तो अभी तक पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। काश पाकिस्तान में इस तरह होता तो आज किसी भी मजलूम पर जुल्म ना हो रहा होता। पुलिस वालों ने उसकी बाकायदा गिरफ्तारी डाली नहीं है। अब ये तो कल इंशाल्लाह, आज तो छुट्टी है, कल जाएंगे, कल के हालात फिर पता चलेंगे, फिर इंशाल्लाह आगे इस चीज़ को पुरसू करेंगे। ठीक है कामरान साहब, आपका बहुत शुक्रिया हमें टाइम देने के लिए सर। अल्लाह हाफिज़। जी, मियाँ कामरान साहब, मियाँ कामरान ज़फ़र साहब हमारे साथ मौजूद थे, जो शहबाज और उसकी अहलिया के वकील हैं। अच्छा, इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ और सामने आई है कि शहबाज और उसकी अहलिया बग़ैर किसी मुकदमे के पुलिस की हिरासत में हैं और उन पे तशद्दुद किया गया है बकौल उनके वकील मियाँ कामरान ज़फ़र साहब के। तो हम राना वकील साहब से ये पूछते हैं कि राना साहब, क्या ये पॉसिबल है कि उनकी गिरफ़्तारी नहीं डाली गई शहबाज और उसकी अहलिया की, और वो इस वक्त पुलिस कस्टडी में, और उनके वकील ये कह रहे हैं कि उन पे तशद्दुद हो रहा है? जी, इसमें ऐसे है कि पुलिस किसी बंदे को विदाउट अरेस्ट नहीं रख सकती, उनकी गिरफ़्तारी डालना ज़रूरी होती है, और जो मुलज़म गिरफ़्तार करते हैं उसको 24 आवर्स में इलाका जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना ज़रूरी होता है। लॉ ये है, लेकिन पाकिस्तान की ये देख लें यहाँ पे लॉ पे कितना अमल होता है। ये वकील साहब से हमने बात की है, उन्होंने ऑन ईयर आके कहा है कि जो मुलजमान हैं शहबाज वगैरह जो कि इस केस में बतौर मदई फरीक बनना चाहते थे, उनको उन्होंने पुलिस ने गिरफ़्तार किया हुआ है। राना साहब, अब ये बताइएगा कि इसका लॉजिकल एंड कौन कौन से हो सकते हैं इस केस में, मर्डर केस में? सर, ये प्रोसिक्यूशन की ज़िम्मेदारी है कि वो इसमें शहादत इकट्ठी करके अपने केस को अच्छे तरीके से परसू करे और मुलजमान को करार वाकई सज़ा दिलवाए। चूँकि ये मर्डर केस है, इस केस में स्टेट मदई है, स्टेट की ही ज़िम्मेदारी है कि इस केस को एनी शेडो ऑफ डाउट साबित करे। अच्छा सर, ये बताइएगा, स्टेट का इस केस में आना इसलिए है कि मुलजमान को करार वाकई सज़ा मिल सके? क्या सुलह के चांसेस हैं इसमें? सर, हर क्रिमिनल केस की जो मदई होती है वो स्टेट होती है। अगरचे कोई प्राइवेट बंदा मदई बन भी जाए, लेकिन ये ज़िम्मेदारी स्टेट की ही होती है कि वो अपने केस को किस तरीके से साबित करती है। अगर कोई प्राइवेट मदई बनता है तो वो स्टेट की हेल्प के लिए होता है, लेकिन ज़िम्मेदारी स्टेट की ही होती है। अच्छा, बिल्कुल, मीन्स कोई भी क्राइम होता है बेसिकली, अगर किसी से सुलह हो भी जाए तो क्राइम को नेक्स्ट के वो ना हो, कोई और ना करे, उसके लिए सज़ा दिलवाना क्रिमिनल को ज़रूरी है और स्टेट उसकी मदई होती है। ठीक है। दो तरह के केस होते हैं, एक होता है कि जिसमें स्टेट मदई हो सकती है, एक होते हैं कि जिसमें प्राइवेट मैटर्स होते हैं, जिस तरह से लड़ाई हो गई या कोई और वाक़यात ऐसे हो गए, वहाँ पे स्टेट की ज़िम्मेदारी कम होती है, लेकिन जो वक़ूए होते हैं, जो ऑफेंस अगेंस्ट स्टेट होते हैं, जी, वो स्टेट की ज़िम्मेदारी होती है। ठीक है जी। नाजरीन, ये मारिया बीबी कत्ल केस की अब तक अपडेट्स थी। अब ये एक टेस्ट केस है टोबा टेक सिंह पुलिस के लिए और हमारे निज़ाम इंसाफ के लिए कि कातिलों को, जो वाकई कातिल हैं, उनको करार वाकई सज़ा कब तक मिलती है।
اس کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.